गुड इवनिंग। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 9वां बाब और उसकी 9वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। द गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू सेंट मैथ्यू चैप्टर 9 वर्सेस 9 till 17। इंजील जलील में लिखा है, यस्सु ने वहां से आगे बढ़कर मत्ती नाम एक शख्स को महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। वो उठकर उसके पीछे हो लिया। और जब वो घर में खाना खाने बैठा था तो ऐसा हुआ कि बहुत से महसूल लेने वाले और गुनाहगार आकर यस्सु और उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे। फरीसियों ने यह देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम्हारा उस्ताद महसूल लेने वालों और गुनाहगारों के साथ क्यों खाता है? उसने ये सुनकर कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब दरकार नहीं बल्कि बीमारों को। मगर तुम जाकर इसके मानी दरियाफ्त करो कि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता हूँ, क्योंकि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनाहगारों को बुलाने आया हूँ। उस वक़्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? यस्सु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक़्त वो रोज़ा रखेंगे। कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, क्योंकि वो पैबंद पोशाक में से कुछ खींच लेता है और वो ज़्यादा फट जाती है। और नई मैं पुरानी मशकों में नहीं भरते, वरना मशकें फट जाती हैं और मैं बह जाती है और मशकें बर्बाद हो जाती हैं, बल्कि नई मैं नई मशकों में भरते हैं और वो दोनों बची रहती हैं। ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील है। आए मसीह तेरी तमजीद हो, आमीन। खूबसूरत सफ़र पे हम यस्सु के साथ साथ चलते चले जा रहे हैं। हमने देखा था कि कैसे खुदावंद यस्सु मसीह ने कुफरनहूम में अपना डेरा जमा लिया, वहाँ अपना हेडक्वार्टर बना लिया और वहाँ से निकलकर यस्सु गलील की झील के किनारे अपनी खिदमत सर अंजाम देते थे। और हमने ये भी देखा कि वो गलील की झील के पार भी गए और उस इलाके में भी उन्होंने जाकर इब्लीस को शिकस्त दी। तो यहाँ ये सारी खिदमत चल रही है। पिछले हफ्ते हमने देखा था कि खुदावंद यीशु मसीह का इख्तियार लोगों पर जाहिर होता चला जा रहा है। हमने देखा था कि मत्ती यीशु मसीह को बादशाह के तौर पर पेश करते हैं। वो खुदा की बादशाही और उसके बादशाह को हमसे इंट्रोड्यूस कराते हैं, और बादशाह इख्तियार के बगैर कुछ नहीं होता। इसलिए जैसे जैसे यीशु चलते चले जा रहे हैं, इन मुख्तलिफ वाक़यात में हमें खुदावंद यीशु मसीह के इख्तियार की मुख्तलिफ जहतें नज़र आ रही हैं। One thing that is the most visible in this beautiful journey with Jesus Christ is his authority. पिछले हफ्ते हमने खुदावंद यीशु मसीह को गुनाह माफ करने का इख्तियार रखने का दावा करते हुए देखा था। तुम जान लो कि इब्ने आदम को इस जमीन पर गुनाह माफ करने का भी इख्तियार है। आज कहानी वहां से आगे बढ़ती है और इख्तियार की जहतें हमारे सामने आएंगी। वी वुड बी लुकिंग एट मोर and different aspects of the authority of our Lord Jesus Christ. अब क्या हुआ? यस्सु ने वहां से आगे बढ़कर मत्ती नाम एक शख्स को महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। वो उठकर उसके पीछे हो लिया। क्या था उस आवाज में? मत्ती हमें नहीं बताते। ये जिस मत्ती का जिक्र यहाँ पर हो रहा है, ये वही मत्ती हैं जिन्होंने ये इंजीली बयान लिखा। उन्होंने हमें ये नहीं बताया कि मेरे अंदर क्या तहरीक पैदा हुई कि मैंने सब कुछ छोड़कर यीशु का पीछा करना शुरू कर दिया।
but it is very very evident. उस आवाज का इख्तियार था, उस आवाज में कुदरत थी, उस आवाज में सहर था कि मती इनकार नहीं कर सका. मती की बुलाहट है यहाँ पर, द कॉलिंग ऑफ मैथ्यू. एंड हु वॉज मैथ्यू? दूसरे अनाजीली बयानात में हम देखते हैं कि उसको लावी कहकर मुखातिब किया गया. Maybe that is his given name, a Jewish name for him, Levi. लेकिन बहुत से मुफस्सरीन का ये ख्याल है कि वो लावी के कबीले से ताल्लुक रखता था. और अगर वो लावी के कबीले से ताल्लुक रखता था तो उसको तो कहीं हैकल में होना चाहिए था, उसको तो कहीं बैठकर लोगों को तालीम देनी चाहिए थी, शरीयत की, खुदा के कलाम की तालीम दे रहा होता. लेकिन उस लावी को जिसका नाम मती है, हम एक महसूल लेने वाले की चौकी पर बैठे हुए देख रहे हैं. पिछली दफा हमने एक जिस्मानी माजूर को देखा था, मफलूज को देखा था. आज हम एक साइकोलॉजिकल, एक नफ्सियाती मफलूज को देख रहे हैं. और इसकी वजह मैं आपको बताऊंगा कि क्या है. लेकिन इससे पहले थोड़ा सा महसूल लेने वालों के बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है. रूमी हुकूमत और उसकी सल्तनत सूबों पर, मुल्कों पर फैली हुई थी, अ वास्ट अंपायर. और वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में महारत रखते थे. रोड्स को बनाना, दूसरे तमाम तर सिविक इम्यूनिटीज जो होती थी शहरों में, वो प्रोवाइड करना. लेकिन इस सब के लिए पैसे की ज़रूरत होती थी. और रूमी हुकूमत हैवी टैक्सेशन के ज़रिए, बड़े टैक्स लगाकर, जिजिया और खराज वसूल करके वो अपनी सल्तनत के अमूर को चलाया करते थे. वो महसूल लेने का काम ठेके पर दिया करते थे. और यूं होता था कि जो कोई भी वो ठेका ले लेता था, फिर वो ठेके की कीमत तो वो दे दिया करता था, लेकिन रूमी हुकूमत के ठहराए हुए टैक्स से ज़्यादा लेकर वो अपने घर का कारोबार चलाया करता था. और जो जितना जालिम होता था, जितना शातिर होता था, वो लोगों की जेब से उतने ज़्यादा पैसे बटोर लिया करता था. आज भी हम टैक्स देना नहीं चाहते ना. FBR के नाम से हमको नफरत है. उस जमाने में भी ऐसा था. और यहां तो दोहरी नफरत है. एक तो वो टैक्स दे रहे हैं, और फिर टैक्स दे रहे हैं उस हुकूमत को जो उन पर मुसल्लत है. वो तो मफ्तूह हैं, वो तो फतह किए गए हुए लोग हैं. उनको तो जबरी तौर पर टैक्स देना पड़ रहा है. और फिर ये टैक्स लेने वाला कोई और नहीं है, उनका भाई है. अक्सर जो महसूल लेने वाले थे वो यहूदी थे. लेकिन उन्होंने एक कारोबार की हैसियत से इस काम को अपना लिया. तो वो क्या करते थे? एक तो वो रूमी हुकूमत के लिए टैक्स इकट्ठा किया करते थे, और दूसरा लोगों को ठग कर अपनी जेबें भरा करते थे. एक और महसूल लेने वाले, बड़े मशहूर महसूल लेने वाले का जिक्र भी हम पढ़ते हैं ना, जिसका नाम ज़कई था. तो ये वो हैं जिनसे कि यहूदी नफरत हैं. तो ये यहूदी, लेकिन इनसे नफरत की जाती है. आप जहां पर भी पढ़ेंगे, अक्सर इनका नाम जो है महसूल लेने वालों का गुनाहगारों के साथ लिया जाता है. एक ही सांस में गुनाहगार और महसूल लेने वाले, यानी इनको जो आम गुनाहगार लोग होते थे, जिनको गुनाहगार समझा जाता था, उनसे भी ज़्यादा गुनाहगार समझा जाता था. क्योंकि एक तो ये
ایک جو جن کا تسلط ہے ان کے لیے کام کر رہے ہیں، پھر اپنے بھائیوں کی جیبوں میں سے پیسے نکال کر اس حکومت کا پیٹ بھر رہے ہیں۔ اور اس زمانے کے فقیہوں اور فریسیوں کی جو مرتب کردہ فہرستیں تھیں، اس کے مطابق کوئی محصول لینے والا خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ دھتکارے ہوئے لوگ تھے، ان سے نفرت کی جاتی تھی، ان سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھا جاتا تھا، سوائے اس کے کہ سال میں ایک دفعہ جا کر ان کو اپنا ٹیکس بھر دیا جائے۔ متی بھی ایک محصول لینے والا ہے، اور وہ برملا اس کا اقرار کر رہا ہے کہ میں ایک محصول لینے والا تھا۔ تو کیا ہے؟ اپنے بھائیوں کی نفرت کا نشانہ ہے وہ۔ They would have hated his guts. دھتکارا ہوا ہے، لیکن ہے لاوی۔ تو ایسا کیسے ہو گیا کہ وہ شخص جو کہ پیدا ہی ہوا تھا خدا کی اور خدا کے گھر کی خدمت کرنے کے لیے، فل ٹائم سروس میں آنے کے لیے، اس کو ہم کیسے ایک محصول لینے والے کی چوکی پر بیٹھا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ پیچھے کچھ اور چل رہا ہے۔ یہ وہ شخص ہے، جیسے آج ہمارے بہت سارے جوان بچے جب وہ جو آرگنائزڈ چرچز ہیں، اسٹیبلش چرچز ہیں، ان کی آرگنائزیشنز کو دیکھتے ہیں، جب وہ بہت بڑے بڑے خادموں کی زندگیوں کو دیکھتے ہیں، تو وہ ڈسکریج ہو جاتے ہیں۔ وہ نہ صرف ان سے دور چلے جاتے ہیں، وہ خداوند سے بھی دور چلے جاتے ہیں۔ جو بڑے جذبے کے ساتھ آگے آتے ہیں کہ ہم نے خداوند کی خدمت کرنی ہے، وہ جذباتی طور پر، نفسیاتی طور پر ٹھوکر لگنے کے باعث وہ خداوند سے دور چلے جاتے ہیں۔ تو شاید متی ایک ایسا ہی شخص ہے جو پیدا ہوا تھا خدا کے گھر کی خدمت کرنے کے لیے، آج وہ غیر قوم کی خدمت کر رہا ہے اور اپنے لوگوں کو ٹھگ رہا ہے۔ لیکن خدا کا اس کے بارے میں پلان کچھ اور تھا۔ He was supposed to be a minister of God، اور خدا نے اس کو چھوڑا نہیں۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جا رہے ہیں۔ سو probably یہ بھی مفلوج ہے، متی بھی مفلوج ہے، لیکن جسمانی طور پر نہیں، ذہنی طور پر، نفسیاتی طور پر، psychologically he has been tortured to the extent کہ وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر، اپنی خدمت کو چھوڑ کر، ایک طرح سے اپنے مذہب کو چھوڑ کر، وہ غیر قوم کی خدمت کرنے پر اپنے آپ کو اس نے مائل کر لیا۔ اب اندر سے تو وہ یہودی ہے نا، اندر سے تو وہ لاوی ہے، چاہے اس نے روپ دھار لیا ہے ایک رومی ٹیکس کلیکٹر کا، ایک محصول لینے والے کا، لیکن اندر سے تو وہ ابھی بھی لاوی ہی ہے نا۔ And probably he was yearning to come back to the service of the Lord. کہ اچانک اس کے کان میں ایک دن آواز پڑتی ہے، Follow me، میرے پیچھے ہو لے۔ اب یہ صرف متی کے لیے نہیں ہے، یہ بلاہٹ یہ ہم سب کے لیے ہے۔ وہیں بیٹھا ہے نا، گلیل کی جھیل کے کنارے بیٹھا ہے، اس کی چوکی وہیں پر ہے، روز وہ بھیڑ کو ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر آتے جاتے دیکھتا ہوگا، پوچھتا ہوگا لوگوں سے یہ کیا ماجرا ہے۔ اور چونکہ لاوی ہے، خدا کا کلام تو جانتا ہی ہوگا، مسیح کی راہ بھی دیکھ رہا ہوگا۔ جب اس نے یہ سن لیا کہ ایک معذور شفا پا گیا،
ایک جسمانی طور پر مفلوج اٹھ کر چلنے پھرنے لگ گیا تو اس کے دماغ میں یہ بات کلک کر گئی ہوگی کہ ہو نہ ہو یہی مسیح ہے۔ اب آگے جو کچھ ہوا شاید اس کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ یہی مسیح آ کر اسے اپنے پیچھے چلنے کے لیے کہے گا، اور یہ وہ لمحہ تھا متی کی زندگی میں جب وہ آپ ایک دو راہے پر آ جاتے ہیں نا، ایٹ کراس روڈز، ادھر ہی رہوں، ادھر کو جاؤں، ادھر کو جاؤں، کیا کروں؟ And in that split second he took the decision. Probably the decision wasn't very difficult for him. ایک خدا کا خادم ہے، بکھرا ہوا ہے، بگڑا ہوا ہے۔ دوسرا، اس کو پتہ چل گیا کہ یہ شخص جو ہے یہ مسیح ہے، and he did not want to miss on that opportunity. چھوڑ دیا سب کچھ۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں ایک مہینے کے بعد لیٹ می سیٹل دا اکاؤنٹس اینڈ آئی ول کم آفٹر یو ان اے منتھس ٹائم۔ نو، اٹ واز آل سو امیڈیٹ۔ اٹھا اور یسوع کے پیچھے چل پڑا۔ And that is the authority of that person. Probably متی سے عمر میں چھوٹے ہوں گے خداوند یسوع مسیح. And yet when he called, Matthew could not resist. ویسے متی کا مطلب ہے خوبصورت تحفہ، and he proved to be that beautiful gift. So he just got up and followed Jesus. No looking back. اس نے اپنا سارا تعلق اپنی پچھلی لائف سے، اپنے پچھلے کاروبار سے، اور یسوع بلاتا ہے۔ دیکھیں ابھی ہم ساتھ ساتھ پیدائش کی کتاب کی اسٹڈی بھی کر رہے ہیں نا۔ ابرام کو خدا نے بلایا تو ابرام نے بھی کوئی پس و پیش نہیں کی۔ وہاں پر ایک جسمانی ہجرت ہے، ایک جرنی، فزیکل جرنی۔ ابراہیم ہیڈ ٹو ٹیک اے فزیکل جرنی۔ یہاں پر ایک پرانے لائف سٹائل کو چھوڑ کر نئے لائف سٹائل میں آنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو when God calls, there is a change associated with it. اگر ہم لبیک کہہ دیتے ہیں خدا کی آواز پہ تو تبدیلی آ جاتی ہے کسی نہ کسی صورت میں۔ And in this case it was a radical transformation from being a tax collector to a disciple and then to an apostle of Jesus and writing this beautiful gospel account. کس کے لیے لکھ رہا ہے؟ وہ جو اسے نفرت کرتے تھے، یہودیوں کے لیے۔ What a transformation! And that is the authority, that is the power of Jesus' calling. He can transform you in the wink of an eye. And not only that, اب then اچھا کچھ جگہوں پر تو ہمیں دوسرے اناجیلی بیانات میں ملتا ہے اس نے ایک ضیافت دی، سب کو بلایا۔ He wanted to announce کہ اس نے ایسا کر لیا ہے، اور وہ دوسروں کو بھی یسوع سے ملوانا چاہتا تھا۔ یہاں پر متی خود ہمیں یہ نہیں بتا رہے، وہ کہتے ہیں اور جب وہ گھر میں کھانا کھانے بیٹھا تھا تو ایسا ہوا کہ بہت سے محصول لینے والے اور گناہ گار آ کر یسوع اور اس کے شاگردوں کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے۔ Probably they were inquisitive، ہے نا، ٹو لینے آئے ہوں گے، کیا ہو گیا متی کو، کیا ہو گیا؟ نہیں، اس نے چھوڑ دیا، he resigned, he just walked away، یہ کیسے ہو گیا؟ تو پتہ لینے آئے ہوں گے کہ کہیں اس کا دماغ تو نہیں چل گیا کہیں۔
बट लॉट ऑफ देम केम। कौन कौन आ गए वहां पर? ऐसा हुआ कि बहुत से महसूल लेने वाले और गुनाहगार आकर यीशु और उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे। और शायद इसमें से भी बहुत सारे वैसे ही होंगे जो मत्ती की तरह अपना अपना मकाम छोड़कर आए होंगे। अब क्या हुआ? खुशी होनी चाहिए थी ना, खुशी होनी चाहिए थी। एक लावी जो चला गया था, दुश्मन की गोद में चला गया था, वापस आ गया और आना चाहते हैं, तो सेलिब्रेशन होनी चाहिए थी, जश्न होना चाहिए था, जो प्रॉबेबली हो भी रहा होगा। लेकिन वहीं पर कुछ लोग खड़े हैं जिनको ये बात समझ में नहीं आ रही, and they are trying to find faults with Jesus. फरीसियों ने यह देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम्हारा उस्ताद महसूल लेने वालों और गुनाहगारों के साथ क्यों खाता है? कहने का मकसद क्या है? ये मसीह नहीं हो सकता, क्यों इसके पीछे चल रहे हो? ये तो गुनाहगारों के साथ बैठता है, ये तो महसूल लेने वालों के साथ बैठता है, उनके साथ खाता पीता है, ये मसीह नहीं हो सकता। मसीह होता तो फिर हमारे साथ आकर बैठता, हमारी सुनता, हमारे कहे के मुताबिक चलता। ये मसीह नहीं है, क्यों जाकर उनके साथ खाता और पीता है? और यीशु को खबर हो गई कि फरीसी आ गए हैं और ये इस किस्म की बातें कर रहे हैं। उसने ये सुनकर कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब दरकार नहीं, बल्कि बीमारों को। जो लफ्ज़ वहाँ पर इस्तेमाल हुआ, इट कैन ऑल्सो बी ट्रांसलेटेड एज द स्ट्रॉन्ग वंस। द स्ट्रॉन्ग वंस, तंदुरुस्तों को तबीब दरकार नहीं बल्कि बीमारों को। वेरी लॉजिकल, बड़ी मंतकी बात की यीशु ने। कौन है जो बीमार ना हो और वो जाए तबीब के पास? ऐसा तो हो नहीं सकता, उसकी अकल पर शक किया जाएगा। तो यीशु ने भी यही कहा कि मैं तुम्हें नहीं ढूंढने आया, मैं रास्तबाजों को ढूंढने नहीं आया, मैं गुनहगारों को ढूंढने आया हूँ। फरीसियों ने ये देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम जाकर उसके इसके मानी दरियाफ्त करो कि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता हूँ, क्योंकि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनहगारों को बुलाने आया हूँ। इस इंजीली बयान के जब हम शुरू के चैप्टर्स देख रहे थे और यूसुफ की ज़िंदगी पर नज़र कर रहे थे, तो मैंने आपको बताया था कि एक रास्तबाजी की बिब्लिकल डेफिनेशन क्या है। नूह की ज़िंदगी में भी हमने ये देखा था कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक रास्तबाज वो नहीं जो अच्छे काम करता है या खुदा की राहों पर चलता है, बल्कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक रास्तबाज वो है जो अपनी रास्तबाजी पर भरोसा नहीं करता, जिसको मालूम है कि वो खुद से कुछ नहीं कर सकता, एंड ही स्क्वेयरली डिपेंड्स अपॉन गॉड फॉर हिज सैल्वेशन, फॉर हिज राइचियसनेस। वो रास्तबाज है, क्योंकि वो दूसरे वाले रास्तबाज जो अपने आप को रास्तबाज समझते हैं ना, सेल्फ राइचियस पीपल, उनके बारे में तो खुदा का कलाम कहता है एक भी नहीं है, कोई भी नहीं, एक भी नहीं। लेकिन फिर भी खुदा का कलाम कई लोगों को रास्तबाज कहता है। ये वो थे जो खुदा पर भरोसा करते हैं अपनी नजात के लिए, अपनी रास्तबाजी के लिए। तो खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं रास्तबाजों को नहीं, द सेल्फ प्रोक्लेम्ड सेल्फ राइचियस पीपल, जो इस सिंड्रोम का शिकार है ना, सेल्फ राइचियसनेस के, मैं उनको ढूंढने नहीं आया, मैं गुनाहगारों को ढूंढने आया हूँ। वो जो ये समझते हैं कि वो गुनाहगार हैं। वो तमसील आपको याद होगी ना, कि जहाँ पर एक फरीसी और एक महसूल लेने वाला इकट्ठे चले गए खुदा के घर में, इबादत खाना में। फरीसी ने अपने
मार्केटिंग शुरू कर दी, अपना इश्तिहार देना शुरू कर दिया कि देखो मैं कितना बड़ा रास्तबाज। महसूल लेने वाले ने अपनी छाती पीटी, उसने कहा मैं तो ऊपर देखने के काबिल भी नहीं। खुदावंद यीशु मसीह ने पूछा कौन वहां से रास्तबाज ठहर कर गया? लोगों ने यकीनन कहा होगा फरीसी, लेकिन यीशु ने कहा वो महसूल लेने वाला जो अपनी रास्तबाजी पर डिपेंड नहीं करता, वो वहां से रास्तबाज होकर गया। तो खुदावंद यीशु मसीह ने ये कहा, और बल्कि उन्होंने कोटेशन ली पिछले पुराने ऐहदनामा से, होसिया की किताब के 6 बाब की 6 आयत से, कि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि राहम पसंद करता हूँ, और मैं गुनहगारों को नहीं बल्कि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनहगारों को ढूंढने आया। यीशु ने कहा जिनको मेरी ज़रूरत नहीं, मैं उनके लिए नहीं आया, लेकिन जो मेरी रात तक रहे थे, मत्ती जैसे लोग, महसूल लेने वाले लोग, जिसको मैंने एक आवाज़ दी और वो मेरी आवाज़ पे चल पड़ा, मेरे पीछे चल पड़ा। I have come to search for such people. तुम लोग अपनी रास्तबाजी में मारे जाओगे। अच्छा, बाज़ दफ़ा हम ये समझते हैं कि फरीसी तो जी बड़े शरीयत के और खुदा के कलाम के पाबंद लोग थे, और वो तो मनोहन खुदा की शरीयत पर ईमान रखते थे, उस पर अमल करते थे। ये बात सरासर गलत है, और आगे चल के अब ये प्रूव हो जाएगी। फरीसी खुदा की शरीयत पर नहीं चलते थे, वो शरीयत के कवानीन और अहकाम पर नहीं चलते थे, वो अपने बुजुर्गों की रिवायात पर चलने वाले लोग थे। They did not follow the law of God, they only followed the traditions of their forefathers. और वो अब बात आगे चलकर जाहिर होने वाली है। तो खुदावंद यीशु मसीह किसके लिए आए? खुदावंद यीशु मसीह द डिस्पाइज्ड, धत्कारे हुए लोगों के लिए, इस दुनिया के जो ही केम फॉर द सिक, फॉर द सफरिंग, and for those who know that they are sinners and they cannot do anything to save themselves. यसु उनको ढूंढने के लिए आया था। अब ये बहस छिड़ गई है, ये बहस अब चलती रहेगी ना, कि तुम्हारा उस्ताद तो भाई देख लो गुनहगारों के साथ बैठता है, वो तो मसीह नहीं हो सकता। अब उसका तो जवाब खुदावंद यीशु मसीह ने दे दिया, आगे से बात नहीं बन पड़ी। तो अब यूहन्ना के शागिर्द मैदान में कूद गए। उस वक़्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? मैं खुदावंद का बड़ा शुक्रगुजार हूँ, ये हवाला आज आ गया, जबकि 3 दिन के बाद लेंट शुरू होने वाला। हर साल सवाल पूछे जाते हैं रोज़े से मुतालिक, फिर लोग भूल जाते हैं, फिर अगले साल पूछते हैं, फिर भूल जाते हैं। तो ये अच्छा है कि ये सामने आ गया, थोड़े से हम अपने ज़हनों को ताज़ा कर लेंगे कि रोज़ा क्या है। अब हो क्या रहा है यहाँ पर? यूहन्ना के शागिर्द आ गए, पूछने लगे। किसी इंजीली बयान में ये लिखा है कि फरीसियों ने पूछा, मरकस कहते हैं दोनों ने पूछा। तो इसका मतलब है कि वहाँ पर यूहन्ना के शागिर्द भी मौजूद हैं और फरीसियों के शागिर्द भी मौजूद हैं। अब आप कहेंगे यूहन्ना के शागिर्दों को तो बड़ा अच्छा होना चाहिए था, वो कैसे इस बहस में फंस गए? देखें, बहुत सारे यूहन्ना के शागिर्द ऐसे थे जिनको उसने कहा कि यीशु के पीछे चले जाओ, वो चले गए। उनमें से बहुत सारे ऐसे भी थे कि जो नहीं गए यीशु के पीछे, वो पीछे रह गए। अब यूहन्ना जेल में है। अब उनके लिए रोल मॉडल कौन है? उनके लिए रोल मॉडल यकीनन फरीसी होंगे, यीशु नहीं।
اور وہ فریسیوں کی تعلیم پر چلتے ہوں گے۔ تو کیا ہوا؟ اس وقت یوحنا کے شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا، کیا سبب ہے کہ ہم اور فریسی تو اکثر روزہ رکھتے ہیں اور تیرے شاگرد روزہ نہیں رکھتے؟ تھوڑا سا میں ڈائگریس کرنا چاہوں گا اور اس روزے کے سبجیکٹ کو ہم تھوڑی سی زیادہ تفصیل میں دیکھ لیتے ہیں۔ شریعت میں، پرانے عہد نامہ میں، خداوند کے کلام میں صرف ایک روزہ مقرر کیا گیا، سال میں ایک روزہ جو یوم کفارہ پر رکھا جاتا تھا۔ خدا کی طرف سے یہ دائمی آئین تھا۔ آن دا ڈے آف اٹونمنٹ، یوم کپر پر یہ روزہ رکھا جاتا تھا۔ ایک مغرب سے لے کر، سورج ڈھلنے سے لے کر اگلے دن مغرب تک یہ روزہ رکھا جاتا تھا۔ اور کیوں خدا نے حکم دیا تھا اس روزے کو رکھنے کا؟ اس دن ہم سب جانتے ہیں یوم کفارہ پر سردار کاہن اپنے گناہوں کے لیے، اپنے خاندان کے گناہوں کے لیے اور پوری امت کے گناہوں کے لیے قربانی چڑھاتا تھا، اور پھر وہ ان جانوروں کا خون بیسن میں لے کر پاک ترین مکان میں خدا کی حضوری میں جا کر وہ خون چھڑکتا تھا، اور وہ خدا سے درخواست کرتا تھا، استدعا کرتا تھا، انٹرسیڈ کرتا تھا خدا کے سامنے کہ اے خداوند، یہ قربانی جو چڑھائی گئی ہے، یہ جانور جو قربان کر دیے گئے، جس کی نشانی یہ خون ہے، اس کے سبب سے اپنی امت کے تمام گناہ معاف کر دے۔ وہ شفاعت کرتا تھا پوری امت کی۔ لیکن خدا نے کیا کہا؟ اس دن تم سب اپنی اپنی جان کو دکھ دینا۔ خدا نے کہا اس روز تم اپنی اپنی جان کو دکھ دینا۔ عبرانی لفظ ہے صوم، جو عربی میں بھی مستعمل ہے ماتم کرنا، کھانے پینے سے پرہیز کرنا، اپنے کپڑے اتار کر ٹاٹ اوڑھ لینا، خاکسار ہو جانا، بیٹھ جانا خاک میں اور اپنے سر میں راکھ ڈالنا اور گریہ کرنا، رونا، ماتم کرنا، کیونکہ میں تمہارے گناہ معاف کرنے جا رہا ہوں، تو کم از کم تم اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار تو کرو۔ اس لیے اپنی اپنی جان کو دکھ دینا۔ ایک روزہ ہے، اس کا تعلق ماتم سے ہے۔ آگے چل کر ہم یہاں پر بھی دیکھیں گے، ماتم کا ذکر آئے گا۔ ماتم کرنا، خدا نے کوئی بہت زیادہ روزوں کا کوئی بوجھ نہیں ڈالا لوگوں پر، سال میں ایک دن روزہ رکھنا تھا۔ بعد میں جب بھی بنی اسرائیل پر کوئی مصیبت آئی، کوئی کلیمٹی آئی، کوئی آفت آئی، تو پھر اعلان کیا جاتا تھا کہ پوری قوم فلانے دن روزہ رکھے، ماتم کرے، اپنے گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کرے، خدا سے معافی کے طلبگار ہوں۔ اور یوں ہم دیکھتے ہیں کہ 3 دن کے روزے بھی رکھے گئے، 7 دن کے روزے بھی رکھے گئے، اس سے لمبے روزے بھی رکھے گئے۔ خداوند یسوع مسیح کو اور موسیٰ کو ہم دیکھتے ہیں 40 دن تک وہ فاقے سے رہے۔ تو مختلف ڈیوریشن کے روزے تھے، لیکن یہ روزے بعد میں یہودی کیلنڈر کا حصہ بنتے چلے گئے۔ تو ایک روزہ تقسیم ہوتا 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 کئی روزوں میں بدل گیا، لیکن یہ خدا کا حکم نہیں تھا، یہ بزرگوں کی روایات تھی۔ حتیٰ کہ خداوند یسوع مسیح کے وقت تک آتے آتے فریسی اور فقیہ اور ان کے شاگرد، اور شاید یوحنا کے شاگرد بھی ہفتے میں 2 روزے رکھا کرتے تھے، پیر کے دن اور جمعرات کے دن۔
अब इंसिडेंटली उस दिन यरूशलेम में मंडी लगती थी, इर्द गिर्द के लोग भी शहर में आकर जमा हो जाया करते थे। तो क्या होता था, ये लोग अपनी शक्ल बिगाड़ते थे, मुंह नहीं धोते थे, दांत नहीं साफ करते थे, बाल नहीं बनाते थे, पुराने कपड़े पहनकर सड़कों पर निकल जाते थे कि लोग इनको रोजादार जाने। यानी रियाकारी, जिसका जिक्र खुदावंद यीशु मसीह ने मत्ती के 5वें बाब में मत्ती रसूल के इसी इंजीली बयान के 6ठे बाब में किया, और हुक्म दिया कि जब भी रोज़ा रखो तो क्या करो, अपना मुंह धो, अपने बाल बनाओ, हुलिया दुरुस्त करो, एंड डोंट गो ऑन एडवर्टाइजिंग दैट यू आर फास्टिंग। ये हम सीख चुके हैं। तो वो एक रोज़ा जो खुदा ने मुकर्रर किया था, जिसका ताल्लुक मातम से था, अब वो मल्टीप्लाई होता होता कई रोज़े हो गया, और अब मातम ख़त्म हो गया, उसमें से उसकी रूह निकल गई। अब क्या आ गया? दिखावा, रियाकारी आ गई। और ये खुदा का हुक्म नहीं है, ये बुजुर्गों की रिवायात है। आगे चलकर हम सबत के हवाले से भी यही सीखेंगे। दिस इज नॉट द लॉ ऑफ गॉड। खुदा की तरफ से ये रोजे मुकर्रर करदा नहीं थे, ये उनके बुजुर्गों की रिवायात थी, जिनको लेकर वो आगे चलते चले जा रहे थे। अब वो क्या कह रहे हैं कि जी हम तो रोज़ा रखते हैं, फरीसी भी रोज़ा रखते हैं, उनके शागिर्द भी रोज़ा रखते हैं। कहने का मकसद क्या है? हम तुझसे और तेरे शागिर्दों से ज़्यादा रास्तबाज हैं, क्योंकि हम बुजुर्गों की रिवायात का इतना पास रखते हैं। वी केयर फॉर द ट्रेडिशंस ऑफ आवर फादर्स, जिसको वो शरीयत कहते थे, हम उस पर अमल करते हैं। तू और तेरे शागिर्द उस पर अमल नहीं करते। सो वी आर मोर राइचस देन यू आर। पिछली दफा क्या कहा था? ही कैन नॉट बी द मसाया, ही कैन नॉट बी द क्राइस्ट, बिकॉज ये तो एसोसिएट ही करता है गलत लोगों के साथ। लेकिन अब क्या हुआ? अब रोज़ा नुमाइश बन के रह गया। आज हम में से भी बहुत सारे इसी तौर से रोज़े रखते हैं। यीशु ने क्या कहा? हर चीज़ का एक वक्त है। रोने का, मातम करने का भी वक्त है, खुशी का भी वक्त है, हंसने का भी है, रोने का भी है। हर चीज़ का एक वक्त होता है। उसी तरह आप रोज़ा भी बेमौका, बेमहल, आउट ऑफ प्लेस रोज़े नहीं रख सकते। यीशु ने उनसे कहा, क्या बाराती जब तक दूल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? वेरी ब्यूटीफुल एनालॉजी हियर। उसने कहा कि जब तक मैं इनके साथ हूँ, खुदा की बादशाही इनके साथ है, बादशाह इनके साथ है, द ग्रूम इज विद देम, हाउ कैन दे फास्ट? आप सेलिब्रेशन में तो आप जब सेलिब्रेशन हो रही होती है तो आप एक तरफ मुंह बसोर के नहीं बैठ सकते कि मैं रोजे से हूं। यू कैन नॉट। और यीशु ने मातम का लफ्ज इस्तेमाल किया यहां पर। मती उसको हाईलाइट कर रहे हैं कि रोजे का ताल्लुक मातम से है, शर्मिंदगी से है, नदामत से, पशिमानी से। खुशी में रोजा नहीं रखा जा सकता। और यीशु ने कहा, अभी तो मैं इनके साथ हूं, व्हाई शुड दे बी फास्टिंग? क्यों ये रोज़ा रखें? हाँ, वो दिन आएंगे। अच्छा, यहाँ पर बड़ा खूबसूरत है एक जो ज़ुबान इस्तेमाल हुई है यूनानी में। उसने ये नहीं कहा कि द अटेंडेंट्स ऑफ द ग्रूम, बराती नहीं कहा, उसने कहा द सन्स ऑफ द ग्रूम। हाउ कैन द सन्स ऑफ द ग्रूम फास्ट? किंगडम पर्सपेक्टिव है ना मती का।
پچھلے حوالے میں بھی ہم نے دیکھا تھا، جو ہم نے پچھلے ہفتے ڈسکس کیا تھا، اس نے کہا چائلڈ، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. یو ہیو ناؤ بیکم دس چائلڈ آف دا کنگڈم آف گاڈ. یہاں پر بھی کہا جا رہا ہے the sons of the groom. A groom doesn't have any sons or children. لیکن بادشاہی کا پرسپیکٹو، the sons of the kingdom. How can the sons of the kingdom fast when the king is with them? تو لیکن اس نے کہا وہ دن آئیں گے جب دلہا ان سے چھین لیا جائے گا. And then they would fast. یہ نہیں یسوع نے کہا کہ یہ کبھی روزے نہیں رکھیں گے، نہ رکھیں گے. اور یہ شاگردوں کی بات ہو رہی تھی نا، یہاں پر اعتراض شاگردوں پر ہوا تھا. اس نے کہا یہی شاگرد دیکھنا روزے رکھیں گے جب دلہا ان سے جدا کیا جائے گا، فورسبلی جدا کیا جائے گا. اور ہم نے دیکھا کہ پھر کھانے پینے کا ہوش نہیں رہا شاگردوں، بند کمرے میں بیٹھے. یسوع نے آ کر پوچھا کچھ کھانے کو ہے؟ خود بھی کھایا، ان کو بھی کھلایا. They did fast and they did fast even after that. جہاں کہیں ضرورت پڑی انہوں نے ضرور روزہ رکھا. 12واں شاگرد چننا ہے، روزہ رکھا. پولس اور برنباس کو بھیجنا ہے، روزہ رکھا، دعا کی. جہاں جہاں ضرورت پڑی انہوں نے ضرور روزے رکھے، لیکن نہ دکھاوے کے لیے رکھے، نہ بے موقع اور نہ بے محل روزے رکھے. جہاں ضرورت محسوس ہوئی ان کو انہوں نے روزے رکھے. اس وقت وہ روزہ رکھیں گے. اور پھر یسوع مسیح اسی بات کو ایکسپلین کرنے کے لیے کچھ السٹریشنز یہاں پر دے رہے ہیں. کورے کپڑے کا پیوند پرانی پوشاک میں کوئی نہیں لگاتا، کیونکہ وہ پیوند پوشاک میں سے کچھ کھینچ لیتا ہے اور وہ زیادہ پھٹ جاتی. اس نے کہا کہ اگر تم اپنے بزرگوں کی روایات کو اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرو گے جو میں لایا ہوں، میری تعلیم کے ساتھ جب جوڑنے کی کوشش کرو گے تو نقصان ہوگا. اچھا ایک بات میں کلیئر کر دوں، یسوع پرانے عہد نامہ کی، یسوع شریعت کی، پرانے عہد کی بات نہیں کر رہے ہیں. آپ پرانے عہد کو نئے عہد سے جدا نہیں کر سکتے، پرانے عہد نامے کو نئے عہد نامے سے جدا نہیں کر سکتے. وہ خدا کا کلام ہے، یہ بھی اسی خدا کا کلام ہے. لیکن یسوع اس مذہب کی بات کر رہے ہیں جو وہ اختیار کر چکے ہیں، جو بزرگوں کی روایات پہ بیس کر رہا ہے، خدا کی شریعت پر نہیں. اس نے کہا if you try to patch these two things together. ایک جگہ مجھ سے سوال کیا گیا، میں نے انجیل سنائی، غیر مسیحوں میں انجیل سنائی، اور مجھ سے سوال کیا گیا کہ کیا ہم اپنے مذہب میں رہ کر روح القدس حاصل کر سکتے ہیں؟ اور اس وقت روح القدس نے ہی شاید مجھے طاقت دی کہ I could say categorically say no, it is not possible. میل ہی نہیں ہے فضل کی انجیل کا کسی دوسری تعلیم کے ساتھ جو انسان کے اعمال پر، انسان کے کاموں پر منحصر ہو. کوئی میل ہو نہیں سکتا. خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا؟ اس زمانے میں کپڑا ناپید تھا، بہت ریئر تھا کپڑا، سوتی کپڑا ہوتا تھا، ہاتھ سے بنا جاتا تھا، کورس، ویری کورس، کم ملتا تھا، اس لیے کپڑے کی بڑی دیکھ بھال کی جاتی تھی. اگر کہیں سے پھٹ جاتا تھا تو یا تو رفو کیا جاتا تھا یا اس پر پیبند لگا دیا جاتا تھا. اب وہ کپڑا جو پرانا ہو چکا ہے، دھل کے پھٹ گیا ہے، اگر اس پر نئے کپڑے کا، نئے سوتی کپڑے کا پیبند لگائیں گے تو اگلی دفعہ جب وہ پوشاک دھلے گی تو کیا ہوگا؟ وہ نیا کپڑا سکڑے گا، اور جب وہ سکڑے گا تو وہ پرانے کو بھی اپنے ساتھ کھینچ لے گا، پہلے سے بڑا شکاف اس میں پڑ جائے گا، نقصان ہو جائے گا، پوشاک اور زیادہ خراب ہو جائے گی. تو یسوع نے کہا اگر تم
یہ جو بزرگوں کی روایات پر چلتے ہو اس کو میری انجیل کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرو گے تو کیا ہوگا؟ نقصان ہوگا. تمہیں پرانی پوشاک یکسر اتارنی پڑے گی اور راست بازی کا وہ خلت جو میں تم کو دوں گا وہ پہننا پڑے گا. پیچ ورک ول ناٹ سسٹین. پیریڈ. اس کے بعد کوئی بات تو ہی نہیں سکتی. The gospel of grace, the gospel of Jesus Christ is not compatible with any other religion. Be it Judaism. وہ Judaism جو اس وقت چل رہی تھی. Not the original one. خدا کے کلام کی بات نہیں میں کر رہا. اور پھر ایک اور مثال خداوند یسوع مسیح نے دی مشقوں کی. اب جو لوگ میری عمر کے ہیں انہوں نے تو مشقیں دیکھی ہوں گی نا، مشکیزیں مشقیں دیکھی ہوں گی. ہمارے گھروں میں پانی مشقوں میں آیا کرتا تھا. شاید ہمارے بچوں نے مشق نہ دیکھی ہو. جانور کی کھال اتار کر ایک پیس میں اس کو بیچ میں سے سی لیا جاتا تھا اور اس کو لکوڈز کو سٹور کرنے میں اور لکوڈز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے کام آتی تھی. اور یہی انگور کے شیرے کے ساتھ بھی ہوتا تھا کہ انگور کے شیرے کو اس میں ڈال دیا جاتا تھا، مشکوں میں ان کو لٹکا دیا جاتا تھا کسی ٹھنڈی جگہ پر تاکہ ان کے اندر فرمنٹیشن شروع ہو جائے، جس کو شاید اردو میں عمل تبخیر کہتے ہیں. لیکن فرمنٹیشن کے جہاں پر بھی فرمنٹیشن ہوتی ہے وہاں پر گیس بنتی ہے. اب اندر لکوڈ ہے، مشک بند ہے، چاروں طرف سے گیس بنے گی تو it will put pressure on the walls of the wine skin. اس کے دیواروں پر پریشر پڑے گا اور جہاں تک وہ کھچ سکتی ہیں وہ کھچ جائیں گی. چمڑا ہے نا، اس میں تھوڑی بہت الاسٹیسٹی تو ہوتی ہے تو وہ کھچ جائے گی. اب ایک دفعہ تو آپ نے میپ اس میں بنا لی، نکال لی. اب اگر دوسری دفعہ نیا شیرہ اس میں آپ نے ڈال دیا، اب وہ مشق پہلے سے ہی بیچاری بہت کھچ چکی ہے. کیا ہوگا؟ دوبارہ گیس بنے گی. اب جب پریشر بڑھے گا تو مشق پھٹ جائے گی، اور جب مشق پھٹ جائے گی تو وہ شیرہ میں بہہ جائے گا، دوہرا نقصان ہو جائے گا. یسوع نے کہا نہیں، میں نئی مشقوں میں بھرتے ہیں. بائبل مقدس میں پاک روح کی علامت کے طور پر بھی استعمال ہوا. پرانی مشق میں پاک روح نہیں آ سکتا. وہ زندگی جو ریجنریٹ نہیں ہوئی، نجات کے پروسیس سے نہیں گزری، نئی پیدائش کے پروسیس سے نہیں گزری، پاک روح در بسیرا نہیں کر سکتا. مشق بدلنی پڑے گی، پوشاک بدلنی پڑے گی، ورنہ نقصان ہے، بالکل سراسر نقصان ہے. اور نئی میں پرانی مشقوں میں نہیں بھرتے، ورنہ مشقیں پھٹ جاتی ہیں اور میں بہہ جاتی ہے اور مشقیں برباد ہو جاتی ہیں. بلکہ نئی میں نئی مشقوں میں بھرتے ہیں اور وہ دونوں بچی رہتے ہیں. So there has to be a radical transformation. کیا ہوا؟ کہاں سے ہم نے شروع کہاں سے کیا تھا؟ میں ختم بھی وہیں پہ کروں گا. شروع کہاں سے کیا تھا؟ متی میرے پیچھے ہو لے. 180 degrees turn. متی یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیا، اٹھ کر چل پڑا، ٹرانسفارمڈ. چھوڑ دیا نا سب کچھ پیچھے. یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ اگر متی اپنی پرانی پوشاک ساتھ لے کر آ جاتا یا اپنی پرانی مشق ساتھ لے کر آ جاتا تو کیا متی وہ متی بن پاتا جو خداوند یسوع مسیح اس کو بنانا چاہتے تھے؟ نیور.
So there has to be a transformation, a radical transformation. We have to go through the process of the new birth. अदरवाइज ये जो छोटी मोटी नेकियां, दुआएं करना, रोज़े रखना, इनका हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा. पोशाक बदल गई. आजकल तो हमारे बच्चों की नई पोशाक पे इतने पाबंद लगे होते हैं. पोशाक बदल गई तो और मश्क बदल गई, फिर आप दुआएं करें, रोज़े रखें, नेकियां करें. Everything is going to count for you. But if that transformation has not taken place, then nothing matters. जब तक वो तब्दीली नहीं आएगी, कुछ नहीं होगा. तो यसु ने कहा मत मिलाने की कोशिश करो अपने बुजुर्गों की रिवायात को, अपने इस फरसूदा मज़हब को उसके साथ जो मैं लेकर आया हूँ. नए का लफ्ज़ नई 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 कितनी दफ़ा यहाँ पर आया, और जहां मती नई का लफ्ज इस्तेमाल करता है इसका मतलब है द किंगडम. आई एम टेकिंग यू इनटू द किंगडम ऑफ गॉड. ये जो मेरे साथ चल रहे हैं ना, दे आर द सन्स ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड. दे आर द सन्स ऑफ द ग्रूम. दे हैव बीन ट्रांसफॉर्म्ड. इनके जैसा बनना है तो फिर आ जाओ. ओवरहॉलिंग हो जाएगी, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी. एक मिसाल, एक कोटेशन के साथ मैं ख़त्म करता हूँ. आज ज़रा थोड़ा सा जज्बात से भरा हुआ पैसेज था. क्या कहता है पौलुस फिलिपियों के ख़त के दूसरे बाब में? मैं इब्रानियों का इब्रानी, बिन्यामिन के कबीले से, 8वें दिन मेरा खतना हुआ, और आखिर में कहता है शरीयत के एतबार से मैं बेऐब था. डू आई स्टिल कैरी दैट बैगेज विद मी? क्या मैं अब भी उस पे फख्र करता हूँ? नो. वो कहता है दैट इज रबिश, है ना, रिफ्यूज, फुजला, कचरा है मेरे लिए, सब कूड़ा. भूल गया मैं. अब क्या है? दौड़ा हुआ निशान की तरफ जाता हूं, ताकि ना वो जो मुर्दों में से जी उठने की कुदरत है मसीह की, उस तक पहुंच पाऊं. ही कैन ट्रांसफॉर्म अस. वो हमें यकसर बदल सकता है. वो हमें नई पोशाक दे सकता है. मैं यीशु की बात कर रहा हूँ. वो हमें नई पोशाक दे सकता है. वो हमारी मश्क को बदल सकता है. वो फिर उस नई मश्क को पाक रूह से भर सकता है. अदरवाइज अगर हम पुरानी पोशाक लिए हुए चर्च जाते हैं, संडे को चंदा देते हैं, गीत गाते हैं, रोज़ाना घर में दुआएं करते हैं, साल में लंट में रोज़े रखते हैं, ये सारा कुछ करते हैं, इट्स नॉट गोइंग टू मैटर. व्हाट मैटर्स इज द न्यू यू. खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे. आमीन.